अस्सलाम वालेकुम। इंफॉर्मेशन फैक्ट की न्यू वीडियो में खुशामदीद। ये ज़मीन जिसमें हम रहते हैं, यहाँ इंसानों, जानवरों, परिंदों वगैरह के अलावा और भी काफ़ी पुरअसरार महलूकात रहती हैं। जिन्नात भी हम इंसानों की तरह इसी दुनिया में रहते हैं और मुसलमान होने के नाते हमारा इन पर यकीन भी है, क्योंकि इनका जिक्र कुरान पाक में भी आया है। वैसे तो कहा जाता है कि जिन्नात से कोई भी जगह खाली नहीं होती, और ये भी कि जिन्नात की तादाद हम इंसानों से ज़्यादा होती है। लेकिन कुछ जगह तो जिन्नात की मौजूदगी और इनकी पुरअसरारियत और खौफनाकी की वजह से काफ़ी मशहूर हो जाती हैं, जिनके बारे में जानने और सुनने के बाद आप भी काफ़ी डर जाते हैं और आपकी हिम्मत नहीं होती कि आप वहां जाएं। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान में मौजूद कुछ ऐसी ही 5 खौफनाक जगहों के बारे में बात करेंगे जो कि जिन्नात की वजह से काफ़ी मशहूर मानी जाती हैं। नंबर 5, कोहे चिल्तान पहाड़, कोयटा। कोहे चिल्तान बलूचिस्तान में कोयटा से तकरीबन 12 से 13 किलोमीटर के फासले पर वाक़या एक पहाड़ है, और इस पहाड़ को पाकिस्तान का पुरअसरार पहाड़ भी माना जाता है। कहा जाता है कि बलूचिस्तान के इलाके में ही एक शादीशुदा जोड़ा रहा करता था, जिसकी शादी को काफ़ी अरसा हो चुका था, लेकिन ये जोड़ा औलाद की नेमत से महरूम था। इसी सिलसिले में ये करीब ही किसी बुजुर्ग के पास गए और उन्हें अपना मसला बताया। पहले तो उन बुजुर्ग ने उन्हें कहा कि आप लोगों के यहाँ औलाद का ना होना, इसमें ज़रूर कुदरत की कोई मसलहत होगी। लेकिन इन लोगों के बेजा इसरार पर इन बुजुर्ग ने उन्हें कोहे चिल्तान पहाड़ से 40 पत्थर लाने का कहा। जब वो लोग वहां से 40 पत्थर ले आए तो उन बुजुर्ग ने वो 40 पत्थर उस औरत की झोली में डाल दिए। तो कुछ अरसे बाद उनके यहाँ पहले तो एक बच्चा पैदा हुआ, जिसकी वजह से वो बहुत खुश हुए। लेकिन इसके बाद इस औरत के यहाँ बच्चे पैदा होते हुए 40 हो गए, जिसकी वजह से वो लोग काफ़ी परेशान हो गए, क्योंकि इस औरत का शौहर एक गरीब मजदूर था और वो इतने सारे बच्चों का खर्चा नहीं उठा सकता था। इसी वजह से उन्होंने काफ़ी खतरनाक मंसूबा तैयार किया। वो ये कि वो लोग 40 बच्चों को अपने साथ लेकर कोहे चिल्तान के पहाड़ में चले गए और उनमें सिर्फ एक बच्चे को अपने साथ लिया, जबकि बाकी के 39 बच्चों को वहीं पर छोड़ आए। कुछ दिनों बाद जब वो औरत अपनी ममता के हाथों मजबूर होकर उस पहाड़ पर अपने बच्चों को देखने गई, तो ये देखकर उसके पाँव से ज़मीन निकल गई कि इतने दिनों बाद भी वो बच्चे बिल्कुल सही सलामत और जिंदा थे, और वो लोग दरख्तों पर ऐसे खुशी से खेल रहे थे जैसे कि वो अपने ही घर पर हों। ये देखकर वो बहुत खुश हुई और एक बच्चा जिसे वो अपने साथ लेकर आई थी, उसे खुशी के मारे वहीं छोड़कर चली गई ताकि अपने शौहर को बता सके। लेकिन कुछ देर बाद जब वो अपने शौहर को साथ लेकर वहां पहुंची तो उसकी आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया कि अब वहां पर कोई भी नहीं था, और वो बच्चा जो वहां पे छोड़ के गई थी वो भी गायब हो चुका था। वहां के मुकामी लोगों के मुताबिक आज तक इस पहाड़ में छोटे बच्चों के रोने और कभी कभी तो बच्चों के खेलने की आवाज़ें सुनाई देती हैं। वहां पे जाने वाले बहुत से सयाह ये बताते हैं कि वो अपने सामने बच्चों को अपने आगे खेलता हुआ देखते हैं, जो बच्चे आगे चल के गायब हो जाते हैं। नंबर 4, कारसाज रोड, कराची। कराची के ये रोड एक पुरअसरार दुल्हन की वजह से काफ़ी मशहूर है। यहाँ के मुकामी लोगों के मुताबिक इस रोड पर एक पुरअसरार दुल्हन खूबसूरत दिखाई देती है। वो लोगों को रोड पर आकर हाथ की मदद से गाड़ी रोकती है। लोगों का कहना है कि वो लोग उसे देखकर पता नहीं क्यों गाड़ी रोकने पर मजबूर हो जाते हैं, जिसके बाद वो दुल्हन उन्हें किसी अजनबी ज़बान में बात करती है, जिसकी उन लोगों को कोई समझ नहीं आती। लेकिन उस ज़बान से ऐसा लगता है कि जैसे वो उन लोगों से मदद मांग रही हो। तो वो लोग उसे गाड़ी में अपने साथ बिठा लेते हैं,
جب وہ لوگ اسے بٹھا لیتے ہیں تو آہستہ آہستہ اس دلہن کا چہرہ بگڑتا ہوا اور خوفناک ہو جاتا ہے۔ وہ انہیں ایک گھر کا پتہ بتاتی ہے کہ اسے وہاں جانا ہے۔ کافی لوگ تو اس کا وہ چہرہ دیکھ کر اسے وہیں چھوڑ دیتے ہیں اور خود بھاگ جاتے ہیں۔ موہٹا پیلس کراچی۔ موہٹا پیلس کراچی میں موجود ہے۔ اسے 1927 میں راجستھان کے ایک بزنس مین نے تعمیر کروایا تھا، لیکن اب اس پیلس کو میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ یہ محل میوزیم کے علاوہ بھی اپنی پراسراریت اور خوفناکی کی وجہ سے کافی مشہور ہے۔ اس محل کے سیکیورٹی گارڈز اور وزٹرز کے مطابق یہ محل کسی پراسرار مخلوقات کا گھر مانا جاتا ہے۔ اس محل میں کام کرنے والوں کے مطابق اس محل میں چیزوں کا ایک جگہ سے دوسری جگہ خود بخود چلے جانا اور لائٹس کا خود بخود آن آف ہونا ایک معمولی سی بات ہے۔ اس میوزیم میں جو لوگ تفریح کی غرض سے جاتے ہیں ان کے مطابق اس محل میں انہیں اپنے ساتھ کوئی چلتا ہوا محسوس ہوتا ہے اور انہی قدموں کی آوازوں کی وجہ سے بہت سارے لوگ وہاں سے ڈر کر بھاگ جاتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے تو وہاں پر پراسرار قسم کے لوگوں کو بھی محل میں گھومتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں کے گارڈز خاص کر رات کو اس پیلس کے اندر جانے سے ڈرتے ہیں، کیونکہ وہ مانتے ہیں کہ اس جگہ کوئی پراسرار مخلوقات رہتی ہے۔ نمبر 2، جھیل سیف الملوک ناران۔ وادی ناران میں واقع یہ جھیل دلکش اور خوبصورت مناظر کی وجہ سے خوبصورتی کا شاہکار مانی جاتی ہے اور اسے زمین پر جنت کا ایک ٹکڑا کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جھیل بہت سارے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے اور ہر سال پاکستان بھر سے ہزاروں کی تعداد میں سیاح اس جھیل کو دیکھنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں۔ لیکن اس جھیل کے بارے میں ایک ایسی کہانی بھی مشہور ہے جس سے اس جھیل کو کافی زیادہ شہرت ملی۔ وہ کہانی کچھ یوں ہے کہ کہا جاتا ہے کہ بہت سالوں پہلے مصر کے ایک شہزادے کو لگاتار خواب میں ایک پری دکھائی دیتی تھی۔ جب اس نے اس خواب کی تعبیر پوچھی تو اسے پتا چلا کہ یہ پری بدیع الجمال ہے، جو کہ اس کی پیدائش کے وقت سے ہی اس پر اسیر تھی اور یہ کوکاف میں رہتی ہے۔ کسی بزرگ نے اسے بتایا کہ یہ پری اسے جھیل سیف الملوک میں ملے گی، تو شہزادہ مصر سے اس پری کی تلاش میں نکلا اور بزرگ نے اسے یہ بتایا کہ وہ 40 دن کا چلہ کاٹنے کے بعد ہی اسے مل اور اسے دیکھ سکتا ہے۔ تو شہزادے نے ایسا ہی کیا اور 40ویں رات کو پری اس جھیل سے نکلی۔ اور اس جھیل کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ اس جھیل پر ہر مہینے کی رات کو یہاں اس جھیل میں پریاں غسل کرنے کے لیے آتی ہیں۔ یہ بات یہاں کے مقامی لوگ بھی بتاتے ہیں۔ نمبر 1، شہر روحان۔ یہ شہر بلوچستان میں واقع ہے اور اس جگہ کو جنوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہاں موجود پہاڑوں کے اندر سینکڑوں غار اور ڈبے بنے ہوئے ہیں، لیکن ان کی تاریخ کے بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق یہ پہاڑ بدھ متوں کے پیروکاروں نے بنائے ہوئے ہیں اور وہ یہاں پر رہتے تھے۔ ان پہاڑوں سے اب تک 15,000 کمرے بھی دریافت ہو چکے ہیں جو کہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں، اور یہاں کے مقامی لوگوں کے مطابق یہاں اس جگہ پر جنوں اور بھوتوں کا راج ہے، جو کہ یہاں کے پہاڑوں، ندیوں اور غاروں پہ رہتے ہیں اور یہاں آنے والے لوگوں کو کافی تنگ کرتے ہیں۔ سال 2014 میں یہاں سیر کی غرض سے آئے ہوئے غیر ملکی سیاح پر کسی پراسرار مخلوقات نے حملہ کیا تھا، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں میں کافی خوف و ہراس پھیل گیا تھا، اور یہاں کے مقامی لوگ تو اس جگہ جانا تو دور، یہاں کے قریب سے گزرتے ہوئے بھی کتراتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔